मनी लॉन्ड्रिंग तरक्की पजीर ममालिक का बड़ा मसला है। एलीट लोग गरीब मुल्क का पैसा चोरी करके बाहर भेज देते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान बिजनेस इन्वेस्टमेंट फोरम के इजरा की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि बरामदात न बढ़ी तो पाकिस्तान आगे नहीं जा सकेगा। सब्जियां प्याज बेचने से मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। टेक्नोलॉजी में तरक्की की मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी में अहमियत है। दुनिया की सबसे बढ़ती हुई चीन मईशत हमारे पड़ोस में है, लेकिन हमने उसके तजुर्बात से फ़ायदा नहीं उठाया। हमारे शहर फैलते जा रहे फूड सिक्योरिटी के लिए ज़मीन बचानी होगी। सुप्रीम कोर्ट का दहशतगर्दी के मुल्जिम आरिफ गुल को पेश न करने पर सख्त इजहार बरहमी। मुल्जिम को आज ही पेश करने का हुक्म दिया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा की मोहलत की इस्तदा मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए, क्या उसे पेश करने से सुप्रीम कोर्ट की इमारत उड़ जाएगी? अदालत के पास डिफेंस की मशीनरी को भी बुलाने का इख्तियार है। मुल्जिम को पेश न किया तो वजीर आज़म को बुलाया जाएगा। आपको एक मरतबा फिर अपडेट करें कि सुप्रीम कोर्ट ने दहशतगर्दी के मुल्जिम आरिफ गुल को पेश न करने पर सख्त इजहार बरहमी किया। मुल्जिम को आज ही पेश करने का हुक्म दिया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा की मोहलत की इस्तदा मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए, क्या उसे पेश करने से सुप्रीम कोर्ट की इमारत उड़ जाएगी? अदालत के पास डिफेंस की मशीनरी को भी बुलाने का इख्तियार है। मुल्जिम को पेश न किया गया तो वजीर आज़म को बुला लेंगे। तहरीक इंसाफ ममनुआ फंडिंग केस में अहम पेशरफ्त हुई है। इलेक्शन कमीशन ने फरीकैन को कल तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट फरीकैन के सामने रखेगा। 7 साल से जेर समाअत केस में दरखास्त गुजार अकबर एस बाबर इलेक्शन कमीशन में पेश होंगे। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे अपनी नुमाइंदा ज़रमीन ज़ाहरा से। ज़रमीन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, 7 साल के बाद रहने वाला केस फॉर्म फंडिंग केस जो है वो इलेक्शन कमीशन में कल दोबारा से जेर समाअत होगा। इलेक्शन कमीशन ने फरीकीन को कल जो है नोटिस जारी कर दिए हैं और कल तलब भी कर लिया है। कल ओपन समाअत की जाएगी, जिसके बाद जो है वो जायजा लिया जाएगा रिपोर्ट का जो स्क्रूटनी कमेटी ने इलेक्शन कमीशन में जमा कराई थी, और स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट की जायजा लेने के बाद जो है वो फैसला सुनाया जाएगा। कल जो है PTI दरखास्त गुजार अकबर एस बाबर जो है वो भी इलेक्शन कमीशन में जो है वो पेश होंगे और स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट है वो इलेक्शन कमीशन के सामने रखी जाएगी। बहुत शुक्रिया ज़रमीन आपका। लाहौर में MP बिलाल यासीन पर हमला करने वाले मुल्जिमान की तस्वीर सामने आ गई हैं। एक हमलावर ने सब्ज, दूसरे ने स्याह जैकेट पहन रखे थे। मुल्जिमान ने अपने चेहरे ढांप रखे थे। कुछ दूर जाकर चेहरों से उन्होंने अपने रुमाल हटा दिए। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे शाहिद रिजवी से। शाहिद, क्या शनाख्त हो पाई है इनकी? जी बिल्कुल, ये मुस्लिम लीग नून के MP बिलाल यासीन हैं। इन पर फायरिंग का मामला है। इस हवाले से हमलावरों की तस्वीर जो है वो मंजर आम पर आ गई है। एक हमलावर ने जो है सब्ज और एक ने काली जैकेट पहन रखी है। हमलावरों ने अपने मुंह पर रुमाल भी लपेट रखे हैं। ये तस्वीर में देखा जा सकता है। कुछ दूर जाकर हमलावरों ने रुमाल चेहरों से हटा दिए। स्पेस सिटी अथॉरिटी का जो है हादसा किए 50 मीटर पास लगा कैमरा भी जो है खराब निकला है, ये कहना है ज़राए का। इस हवाले से मुल्जिमान की तस्वीर जो है नाजरा को भिजवा दी गई है। पुलिस हुकाम का ये कहना है मुल्जिमान के करीब है, जल्द मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन जो नादरा को पुलिस हुकाम की जानिब से तस्वीर भिजवाई गई है, अभी तक वो ये चेक नहीं हो पाया कि आखिर ये मुल्जिमान वही हैं या कोई और है। इस हवाले से इनका कोई रिकॉर्ड अभी तक पुलिस के पास नहीं आया। नादरा हुकाम की जानिब से इस तस्वीर को जो है मैच किया जा रहा है, जो उनके पास डाटा होता है उनसे कि ये। बहुत शुक्रिया शाहिद रिजवी आपका। वेदर न्यूज को आप तक पहुंचाने के लिए ताउन किया है चांद सा रोशन चेहरा नया लक्स। मुल्क में बारिश और बर्फबारी का नया स्पेल शुरू है। गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। दीर, बाला, लोअर दीर और मुल्हिका इलाकों में बर्फबारी, पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ ली। कोयटा में बूंदाबांदी हुई, जबकि बलूचिस्तान के कई मकामात चमन, दालबंदी, नोकंडी, चागी, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला और मुल्हिका इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। लाहौर समेत पेशावर और कई शहर बादलों की लपेट में है। सिर्फ में कल से 7 जनवरी तक बारिशों की पेशगोई की गई है। लेह में -13, बाबूसर -9, कोपस -8 दर्जा हरारत के साथ सर्द तरीन मकामात रहे। मेर बाला में बारिश और पहाड़ों इलाकों पर बर्फबारी का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। सर्दी की शिद्दत में इजाफा हुआ है। लोग घरों में महसूर होकर रह गए हैं। बर्फबारी से लुत्फअंदोज होने सयाहों की बड़ी तादाद वादी में पहुंची है। तफसीलात जानेंगे वहां पर मौजूद अपने नुमाइंदे शीरी हजरत से।
اس وقت میں دیر کے ایک سیاحتی علاقے قشقار پائن میں موجود ہوں اور یہاں پہ برفباری کا سلسلہ وقفے وقفے سے جو ہے وہ جاری ہے۔ دیر بالا میں اور دیر کے مضافاتی علاقے بالائی پہاڑی علاقوں میں برفباری کا سلسلہ جو ہے وہ اب بھی جاری ہے۔ سردی کی شدت کی بات کی جائے تو سردی کی شدت میں کافی اضافہ ہو گیا ہے اور لوگ جو ہے وہ گھروں تک محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ بات کی جائے سیاحت کے حوالے سے تو سیاحوں کا سلسلہ جو ہے جاری ہے اور ان کا تانتا لگا ہوا ہے۔ دیر بالا کے سیاحتی علاقے کمراٹ اور لواری ٹنل میں یہاں پہ آ رہے ہیں اور یہاں کی برفباری سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ پشاور اور گردروا میں دھند اور بادلوں کا بسیرا ہے، سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے۔ محکمہ موسمیات نے خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا امکان ظاہر کیا ہے۔ تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے عبدالقیوم آفریدی سے۔ بالکل، اگر پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے موسم کی بات کی جائے تو حالیہ بارشوں اور برفباری کی وجہ سے سردی کی شدت میں کافی اضافہ ہو گیا ہے۔ اس وقت پشاور میں بھی جو ہے وہ آسمان پر بادل چھائے ہوئے جبکہ دھند بھی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں بارش کی پیشن گوئی کی گئی ہے، جبکہ جو پہاڑی علاقے ہیں اس پر برفباری پڑنے کا بھی جو ہے انہوں نے امکان ظاہر کیا ہے۔ تو کوشش کرتے ہیں کہ اس سردی کے موسم میں خود کو گرم رکھنے کے لیے نہ صرف گرم پکوان جو ہے کھانے اس کا استعمال کرے، جبکہ خود کو گرم رکھنے کے لیے جو گرم ملبوسات ہے اس کا بھی استعمال کر رہے ہیں۔ اور اس وقت شدید پشاور میں دھند اور آسمان پر بادل چھائے ہوئے ہیں۔ جی، لاہور کی فضائی آلودگی میں آج معمولی سی کمی ہوئی ہے۔ دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں پہلے سے دوسرے نمبر پر آ گیا ہے۔ دبئی آج دنیا کا آلودہ ترین شہر ہے۔ وہاں فضائی آلودگی کی شرح 560 تک پہنچ گئی۔ بھارت کا دارالحکومت نئی دہلی تیسرا آلودہ ترین شہر ہے۔ پاکستان کے آلودہ ترین شہروں میں بہاولپور اور رائے بھی نمایاں ہے۔ خیبر پختونخوا کے تعلیمی اداروں میں موسم سرما کی تعطیلات آج سے شروع ہو گئی۔ میدانی علاقوں میں سرکاری اور نجی اسکولز آج سے 12 جنوری تک بند رہیں گے۔ صوبے کے پہاڑی علاقوں میں 24 دسمبر سے تعلیمی ادارے بند ہیں۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے شاہد خان سے۔ شاہد، بتائیے گا۔ جی بالکل، خیبر پختونخوا کے جو میدانی علاقے ہیں جہاں پر اس وقت سردی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے، اس وجہ سے آج سے تمام جتنے بھی نجی اور سرکاری تعلیمی ادارے ہیں وہ آج سے بند کر دیے گئے اور ان کی جو ہے اس سے قبل 24 دسمبر 2021 کو ان علاقوں میں اسکول بند کر دیے گئے تھے جہاں پر جو پہاڑی علاقے ہیں اور جہاں پر برفباری ہوئی تھی وہاں پر چونکہ زیادہ ہوتی تو اس لیے وہاں پر جو 24 دسمبر سے لے کر 28 فروری کو اسکول بند رہیں گے، کیونکہ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے جو میدانی علاقے ہیں یہاں پر سردیوں کی چھٹیاں ہوں گی وہ آج سے شروع ہو گئی ہیں اور 12 جنوری تک وہ جاری رہیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ سندھ بھر کے اسکولز میں موسم سرما کی تعطیلات ختم ہو گئی۔ سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں میں درس و تدریس کا عمل دوبارہ سے شروع ہو گیا۔ طلبہ و طالبات کی حاضری لیکن معمول سے کم رہی۔ محکمہ تعلیم سندھ کے مطابق بچوں اور اساتذہ کو کورونا SOPs پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ملک بھر میں آج سے 30 سال سے زائد عمر کے افراد کو ویکسین بوسٹر ڈوز لگنا شروع ہو جائے گی۔ NCOC کے مطابق ویکسین کی بوسٹر ڈوز مفت لگوائی جائے گی۔ یہ ڈوز ایسے افراد لگوا سکتے ہیں جن کی ویکسینیشن کو 6 ماہ مکمل ہو چکے ہیں۔ 2 دن کی چھٹیوں کے بعد آج سے ویکسینیشن سینٹرز کھول دیے گئے ہیں۔ آپ کو ایک مرتبہ پھر اپڈیٹ کریں کہ آج ویکسین کی بوسٹر ڈوز لگنا شروع ہوگی۔ NCOC کے مطابق ویکسین کی بوسٹر ڈوز مفت لگائی جائے گی۔ ملک بھر میں اومیکرون تیزی سے پھیلنے لگا۔ 3 دنوں کے دوران کراچی میں مثبت کیسز کی شرح 6% تک ہو چکی ہے۔ NCOC کا اجلاس کے دوران ملک بھر میں کورونا کی نئی قسم کے پھیلاؤ پر اظہار تشویش۔ کورونا کی 5ویں لہر سے بچنے کے لیے ویکسینیشن کے لیے سخت اقدامات کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ شہریوں سے ماسک کے استعمال اور سماجی فاصلوں کو یقینی بنانے کی اپیل بھی کی گئی ہے۔ روک کریں گے 4 سدہ کا جہاں بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف عوام کا پارا ہائی ہے۔ پشاور راولپنڈی مین شاہراہ پر احتجاج کیا۔ مظاہرین نے شیر پاؤ شاہ کے مقام پر سڑک کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے نصر اللہ خٹک سے۔ نصر اللہ خٹک، کیا صورتحال ہے؟ آپ کو ایک مرتبہ پھر اپڈیٹ کریں کہ 4 سدہ میں بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف عوام
बेशदीद खमो गुस्सा पाया जाता है। पेशावर रावलपिंडी में इशारा पर एहतजाज कर रहे हैं। तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे नसरुल्लाह खटक से। नसरुल्लाह, क्या अपडेट्स हैं? जी बिल्कुल, ये खैबर पख्तूनख्वा की दीगर अजला की तरह चारसदा में भी गैस और बिजली की नारवाल और शेडिंग की वजह से अहले इलाका को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। आज भी जिला चारसदा के इलाका शेरपो में मुजाहिरीन ने चारसदा पेशावर और रावलपिंडी मोटरवे के मेन शाहराह को बंद करके हर किस्म रुकावटें रोड पर खड़ी करके हर किस्म ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया है। लोगों ने अभी तक रोड को बंद कर दिया है और मुजाहिरीन का मुतालबा है कि जब तक मकामी इंतजामिया मुज़ाकरात के लिए नहीं आती तो उस वक्त तक रोड बंद रहेगा। जी बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। कराची में मौसम के साथ साथ गैस की अदम फराहमी से घरों में चूल्हे ठंडे पड़ गए हैं। खवातीन सूरत हाल से परेशान है, कहती है कि गैस नहीं देते तो बिल क्यों भेजते हैं। मजीद जारी अपनी नुमाइंदा मोना सिद्दीकी से, जो कि इस वक्त एक घर में मौजूद है। मुल्क भर की तरह शहर कायद में भी गैस प्रेशर ना होने के बायस शहरी इंतहाई परेशान दिखाई देते हैं। जहां मौसम सर्द है वहीं घरों के जो चूल्हे हैं वो ठंडे पड़े हुए हैं। मैं इस वक्त निज़ामी रोड 2D के इलाके में मौजूद हूँ और एक घर में मौजूद हूँ। खातून खाना जो मुसलसल चूल्हा जलाने की कोशिश कर रही है, लेकिन चूल्हे में क्योंकि गैस प्रेशर ना होने के बायस ये इंतहाई दिक्कत और अजियत का सामना इन्हें करना पड़ रहा है। हम इनसे बात करते हैं। सुबह के नाश्ता भी बिगर एसी चले जाते हैं काम वाले, बिल्कुल गैस नहीं आती, बहुत परेशानी। बिल इतना ही आ रहा है जितना देते लोग, गैस है नहीं। जिन इलाकों में गैस प्रेशर नहीं है, खुदारा वहाँ पर गैस फराहम की जाए ताकि इस ठंडे मौसम में इनके घर के चूल्हे भी जो है वो गर्म रहे और बच्चों को जो है ये खाना बना के दे सके और इनकी जो कम आमदनी वाले लोग हैं उनकी भी ज़िंदगी जो है आसानी से गुजर सके। जी हो सकता है जुबान पंजाब हुकूमत हसन खावर बात कर रहे हैं। टेस्ट करेंगे और लोगों को सहूलतें मिलेंगी और सरकारी अस्पतालों के ऊपर भी लोड कम होगा और वहाँ पे भी बेहतरी आएगी। लेकिन सोचने की बात यह है कि जब पंजाब के अवाम इस मुफ्त सहूलत से लुत्फ़अंदोज़ होंगे, इससे फ़ायदा उठाएंगे, तो पाकिस्तान में एक सूबा ऐसा है जिसके अवाम इससे फ़ायदा नहीं उठा सकेंगे और उस बदकिस्मत सूबे का नाम सिंध है, जहाँ के हुक्मरान मुफाद पसंदी और मुफाद परस्ती की सियासत को लोगों की सेहत पर तरजीह देते हैं। मेरी गुजारिश है सिंध के हुक्मरानों से कि वो अवाम का सोचें और वो सियासत का ना सोचें। सिंध वो बदकिस्मत सूबा भी है जहाँ आज गंदम पूरे पाकिस्तान के मुकाबले में सबसे महंगी बिक रही है और उसकी वजह यह है कि वहाँ पर चूहे 20-20 अरब रुपए की गंदम खा जाते हैं। ये वही चूहे हैं जो चाइना कटिंग के नाम पर कभी मुल्क को लूटते हैं, कभी वो सरकारी अराजियों पे कब्जे करते हैं और ये चूहे अब सिंध की जड़ों को खाते खाते इतना खोखला कर चुके हैं कि सिंध अब अपने पाँव पे खड़ा नहीं हो पा रहा। मैं बिलावल जरदारी साहब को ये बताना चाहता हूँ कि जमहूरियत वाकई बेहतरीन इंतकाम है और ये इंतकाम अब सिंध की अवाम लेगी और सिंध की अवाम सिंध की बदहाली की, हुकूमत की तबाहाली का तमाम इंतकाम 2023 के इलेक्शन में लेगी और पीपल्स पार्टी शायद दाड़काने की जमात भी ना रह सके। इधर अगर पंजाब की तरफ नज़र डालें तो पंजाब की सियासत भी निराली है। छोटे मियाँ जो हैं वो बड़े मियाँ की ज़मानत दे के फंस चुके हैं और एक अजीब कशमकश है। हुकूमत उनको बुलाना चाहती है, उन पे इंग्लिस्तान की ज़मीन तंग हो रही है, पाकिस्तान उनको आना पड़ेगा, उसमें वो फतह का कोई पहलू तलाश कर रहे हैं, वो उनको मिलना नहीं क्योंकि उनको पता है कि कोट लखपत जेल जो है वो उनका इंतज़ार कर रही है और कानून के मुताबिक मियाँ नवाज शरीफ को जेल में आना पड़ेगा। ये बात बड़ी क्लियर है। शहबाज शरीफ साहब की जो सियासी फनकारियाँ हैं वो अब 16 अरब के सवालों के आगे दम तोड़ चुकी हैं और उनके पास उन 16 अरब का कोई जवाब नहीं बचा। मेरी उनसे भी गुजारिश है कि आप ये फनकारियाँ छोड़कर आप ज़रा अपना हिसाब किताब दे दें तो शायद कोई अवाम की तसल्ली और तशफ़ी हो जाए। और दिलचस्प बात यह है कि जो अपोजिशन की जमातें हैं उनके सामने भी ये दूध का दूध और पानी का पानी हो गया कि इनमें क्या इंतशार फैला हुआ है और अब आपके सामने है। और मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये मार्च में भी मार्च नहीं हो पाएगा, सिर्फ तारीखें दे रहे हैं और जिस तरह ये अदालतों में तारीखें डालते हैं उसी तरह आपको पता है कि मार्च की अगली तारीख डालने की भी अब बातचीत शुरू हो गई है। और ऐसे में मरियम सफदर साहिबा जो हैं उनकी जो खामोशी है वो भी बड़ी पुरमैनी है।
اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کی خاموشی کیسی ہوتی ہے. پہلے وہ اداروں کے خلاف نفرت انگیز بیان دیتی ہیں, جیسے کوئی شخص مچھلی پکڑنے کے لیے کنڈی ڈال دیتا ہے, پھر وہ چپ کر کے مچھلی پکڑے جانے کا انتظار کرتی ہیں. نہ ان کو ڈیل ملنی ہے نہ ڈھیل ملنی ہے. اور ابھی جب ان کو مایوس ہو جائیں گی تو آپ دیکھیں گے کچھ عرصے کے بعد وہ دوبارہ اپنے وہی بیانات اور بات چیت شروع ہو جائے گی. اور یہ جو اسکرپٹ ہے ان کا, یہ عوام کو اب سمجھ آ چکی ہے. لیکن ہمارا فوکس, ہماری توجہ پنجاب کی ترقی پہ ہے, کیونکہ ہمارا مشن ہے پنجاب کو آگے لے کے جانا. میرے ساتھ آج محسن لغاری صاحب بیٹھے ہیں جو وزیر آبپاشی ہیں, اور انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ہدایت پہ آبپاشی کے محکمے میں وہ کام کیا ہے جو پچھلے 70 سال میں نہ ہو سکا, اور بہت ضروری ہے اس پہ بات کرنا اور آپ کو یہ بتانا کہ پچھلے 70 سال کی کارکردگی کیا تھی اور ہماری کارکردگی کیا ہے. اور جب ہماری حکومت 2023 میں اپنی میعاد مکمل کرے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ آبپاشی میں ہمارا کام ان چند چیزوں میں سے ہوگا جس کی وجہ سے آپ بزدار حکومت کو یاد رکھیں گے. پچھلے 70 سال میں 57 ڈیم پنجاب میں چھوٹے ڈیم بنے. ان 57 کی کیپیسٹی سے زیادہ, ابھی آپ کو لغاری صاحب بتائیں گے, ہمارے جو 4 چھوٹے ڈیم ہم بنا رہے ہیں ان کی کیپیسٹی ان 57 ڈیموں سے زیادہ ہے. یعنی وہ 57 ڈیم ایک طرف 70 سال کا کام ایک طرف, بزدار حکومت کے 5 سال ایک طرف. یہ ہے مقابلہ. یہ بیراجوں کی بحالی کا کام کر رہے ہیں, آپ کو بتائیں گے. یہ جو ہماری نہریں ہیں اس کی مرمت اور تعمیر کی ایک منصوبے جاری ہیں, کیونکہ پورے پنجاب میں ہماری جو زراعت ہے اس کو فروغ دیں گے. اور اس کے علاوہ یہ صرف انفراسٹرکچر بننے نہیں جا رہا, ہم اصلاحات کے شعبے میں بھی بہت کام کر رہے ہیں. یہ آپ کو بتائیں گے, انہوں نے نیا قانون لے کے آئے ہیں 2019 میں, تاکہ جو فرسودہ قوانین ہیں ان سے پیچھا چھڑایا جا سکے. ہمارا جو آبیانے کا پرانا نظام تھا اسے جان چھڑا کے وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پہ ای آبیانہ سسٹم کا آغاز کیا گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آبپاشی کے محکمے میں جو ہمارا کام ہے یہ ہماری تاریخ میں رقم ہوگا, اور بزدار حکومت کے دور میں جو آبپاشی کا محکمہ ہے اس کی تاریخ سنہرے حروف میں لکھی جائے گی. محسن لغاری صاحب سے درخواست کروں گا کہ ذرا آپ کو تفصیلات سے آگاہ کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے جی پچھلے ویلکم ایکسن اسمبلی کے سامنے جماعت اسلامی کراچی کا دھرنا چوتھے روز بھی جاری ہے. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے مظاہرین سے خطاب میں کہا کہ بلدیاتی قانون میں ترمیم آئین سے متصادم ہے. مزید جانیں اپنے نمائندے عاصم اشرف سے. تنازع بلدیاتی بل کے خلاف جو ہے وہ جماعت اسلامی کراچی کا دھرنا آج چوتھے روز بھی جاری ہے. چوتھے روز کی صبح کا آغاز ہو چکا ہے. امیر جماعت اسلامی کراچی انجینئر حافظ نعیم الرحمان سندھ ہائی کورٹ گئے ہوئے ہیں اسی حوالے سے پٹیشن دائر کرنے, اور آج خواتین بھی اس دھرنا گاہ میں جو ہے وہ شامل ہو جائیں گی. کچھ دھرنا مظاہرین ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے اس حوالے سے جانتے ہیں. جس طرح کے بھی حالات ہوں انشاءاللہ شہر کے حقوق کے حصول کے لیے انشاءاللہ ہم یہاں پر موجود رہیں گے, اور جب تک ہمارے امیر حافظ نعیم الرحمان صاحب ہمیں یہاں سے اٹھنے کا نہیں کہیں گے, اور جب تک ہم حکومت سے اس کالے قانون کے خلاف جو انہوں نے ایکٹ منظور کیا ہے جب تک وہ واپس نہیں لیں گے انشاءاللہ یہاں سے ہم اٹھ کے جانے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہاں پر جو موجود دھرنا مظاہرین ہیں ان کا کہنا ہے کہ سندھ اسمبلی کے باہر سے کہیں پر بھی نہیں جائیں گے جب تک امیر کراچی انجینئر حافظ نعیم الرحمان یہاں سے اٹھنے کا حکم نہیں دیتے ہیں. اسی طرح احتجاج اور دھرنا جو ہے وہ جاری رہے گا. جی. سندھ کے بلدیاتی قانون پر تنقید کرنے والوں نے پنجاب میں منتخب بلدیاتی نمائندوں کو فارغ کیا. انہیں معلوم ہے سندھ کے بلدیاتی الیکشن میں ان کا حشر خیبر پختونخوا الیکشن سے بھی برا ہوگا. وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی نے حکومت پر تنقید کے تیر برسا دیے. کہا ماہرین معاشیات بھی کہنے لگے ہیں کہ IMF معاہدہ پاکستان سے دشمنی ہے. ویلکم بیک. دنیا بھر میں کورونا کے وار جاری ہیں. 24 گھنٹوں میں امریکہ میں 1,85,000 سے زائد کیسز سامنے آئے, جبکہ 162 اموات بھی ریکارڈ کی گئی. امریکی وزیر دفاع لائٹ آسٹن کورونا ویکسین اور بوسٹر ڈوز لگوانے کے باوجود کورونا میں مبتلا ہو گئے. فرانس میں 58,000, برطانیہ میں 1,37,000, اٹلی میں 61,000, اسپین میں 1,50,000 سے زائد کیسز سامنے آئے ہیں. تیندوے کی موجودگی کے باعث بند اسلام آباد کی مارگلا کی پہاڑیوں کی خوبصورت ٹریل 6 کو ایک مرتبہ پھر سے شہریوں کے لیے کھول دیا گیا ہے. شہری اب واک, ہائیکنگ اور پھر سیر و سیاحت کے ساتھ ساتھ قدرتی جنگلی حیات کا نظارہ بھی کر سکیں گے. تفصیلات اسلام آباد سے اس رپورٹ میں. اسلام آباد
की पहाड़ी मार्गला की खूबसूरती देखने के लिए जहां शहरी मुख्तलिफ ट्रेल पर वॉक या हाइकिंग करते हैं, वहीं मुख्तलिफ जंगली जानवरों की मौजूदगी भी इन ट्रेल्स की खूबसूरती में इजाफा करती है। 3 तेंदुओं की मौजूदगी के बायस फरवरी 2020 से बंद ट्रेल 6 को एक मरतबा फिर आम शहरियों के लिए खोलने के हवाले से तकरीब का एहतमाम किया गया। मुआवने खुसूसी बराए मौसमियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम कहते हैं कि जंगलात और जंगली जानवरों का तहफ़्फ़ुज़ इमरान खान का विजन और मिशन है। प्राइम मिनिस्टर साहब का विजन है कि हमने इस मुल्क में वाइल्ड लाइफ को भी प्रोटेक्ट करना है, अपने जंगलात को भी प्रोटेक्ट करना है और उससे रेवेन्यू भी जनरेट करना है। इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड के अहलकार कहते हैं कि शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ और जंगली जानवरों के मुतालिक आगाही फराहम करने के लिए यहाँ हर वक्त गाइडर्स भी मौजूद रहेंगे। एक सिस्टम बनाएंगे, गाइडेड टूर्स बनाएंगे और लोगों को एजुकेट करेंगे, इन्फॉर्म करेंगे कि किस तरह अंदर जाना है और किस तरह हमने जैसे दिन में थोड़े से लोगों को लेकर जाएंगे बिकॉज फिर लेपर्ड डिस्टर्ब हो जाता है। शहरी कहते हैं कि वीरान पड़ी रहने वाली ट्रेल 6 पर अब जानवरों और चरिंद परिंद की चहचहाहट फितरत के रंग मजीद निखारने का सबब होगी। कैमरामैन मलिक सदफ के साथ आयशा शुएब, न्यूज़ इस्लामाबाद। इसके साथ ही 12 बजे के बुलेटिन में इतना ही। मज़ीद खबरों अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़।